बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सबके लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ कर लेते हैं और आगाज़ में बात करेंगे शहर में होने वाली बारिश के हवाले से। चूँकि कल ही से शहर में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है तो बहुत सारे इलाकों में पानी जमा है, निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह से मुतासर है और कराची के हालात देखकर तो बहुत ज़्यादा परेशानी भी हो रही है। और अल्लाह ताला से हम बार बार यही दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला हम सब पे रहम करे, बारिश वो वाली बरसाए जो कि रहमत बनकर बरसे। बहुत सारे लोग इस बारिश की वजह से जो है परेशान नज़र आ रहे हैं, अपने घरों तक महसूर होकर रह गए हैं, लोगों के कारोबार मुकम्मल तौर पर तबाह होकर रह गए हैं। कराची के हालात तो बहुत ज़्यादा बुरे देखने में आ रहे हैं। शहर लाहौर में भी चूँकि जब सुबह मैं ऑफिस आ रही थी तो मैंने देखा मुख्तलिफ शाहराहों पर पानी जमा था, जिसकी वजह से लोगों की गाड़ियाँ बाइक्स मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी थी। जी तो नाज़रीन, शहर में मुसलसल बारिश के असरात आपने देखे, मुख्तलिफ शाहराहों पर पानी जमा है। जैसे कि मैंने प्रोग्राम के स्टार्ट में ही कहा है, अब तो पोश इलाके भी ज़ेरे आब आए हुए हैं और बारिश रुके काफ़ी टाइम गुजर गया है, लेकिन नकासियाब को मुमकिन नहीं बनाया जा सका। लोगों के मामलात बुरी तरह से मुतासिर हो रहे हैं। तो शहर के मुख्तलिफ शाहराहों पर सूरत हाल क्या है, नकासियाब की फरहान यामीन ने भी हमें ज्वाइन किया है। इसके अलावा मौसम की सूरत हाल भी जानेंगे, फरहान की तरफ जाएंगे, लेकिन पहले जान लेते हैं मौसम की सूरत हाल कैसी है, क्योंकि अभी भी पानी जमा है। तो प्रेडिक्शन क्या की जा रही है, मजीद बारिश के इम्कानात हैं या नहीं? जुनेद की तरफ पहले चलते हैं। जुनेद बताइए, क्या कहना है महकमा मौसमियात का, बारिश होगी क्या आज? जी, लाहौर शहर के मौसम की अगर बात की जाए तो महकमा मौसमियात ने आज वक्फे से जो है शहर में बारिश का सिलसिला जारी रहने का इम्कान जो है वो ज़ाहिर किया है। और आज तेज़ हवाओं के साथ जो है वो लाहौर शहर के मुख्तलिफ मकामात पर जो है वो बारिश हो सकती है और ये बारिश जो है वो उसका सिलसिला वक्फे से जारी रहेगा। और अगर हवाओं की बात की जाए तो आज हवाएँ जो हैं वो 15 से 20 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से जो है वो चलती रहेंगी। हालिया बारिशों के बाद जो है ना सिर्फ दर्जा हरारत में कमी देखी गई है, बल्कि मौसम भी जो है वो खुशगवार हो गया, जिस पर शहरियों ने जो है वो सुख का सांस लिया है। अगर आज दर्जा हरारत की बात की जाए तो आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है, जबकि सुबह के वक्त कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 25 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। और अगर जो सुबह के वक्त बारिश की बात की जाए तो जो बारिश रिकॉर्ड की गया है तो सबसे ज़्यादा बारिश जो है वो लक्ष्मी चौक और ताजपुरा स्कीम में जो है वो रिकॉर्ड की गया, जहां पर 61 से 62 मिलीमीटर जो है वो बारिश रिकॉर्ड की गई। और इसी तरह अगर जेल रोड की बात की जाए तो जेल रोड पर 53 मिलीमीटर जो है वो बारिश रिकॉर्ड की गई। इसी तरह अगर गुलबर्ग की बात की जाए तो गुलबर्ग में 47 और गुलशन रावी में जो है वो 44 मिलीमीटर जो है वो बारिश रिकॉर्ड की गई। इसी तरह मुगलपुरा और अपर माल पर जो है 39 से 41 मिलीमीटर जो है वो बारिश रिकॉर्ड की गई। और महकमा मौसमियात का कहना है कि आज शहर के मुख्तलिफ मकामात पर जो वक्फे से बारिश होगी उससे मज़ीद जो है वो मौसम में बेहतरी आएगी। और इस हवाले से वासा हुकाम ने भी आज दावा किया है कि वो शहर के मुख्तलिफ मकामात पर उन्होंने अपनी टीमें जो हैं वो लगा दी हैं, अमले को तैनात कर दिया है। जो बारिश होते ही जो है शहर के मुख्तलिफ इलाकों में टीमें तो तैनात की गई हैं, जैसा कि जुनेद बता रहे हैं, बारिश के इम्कानात भी हैं। तो शहर की सूरत हाल भी आपको दिखाएंगे। शहर में मुख्तलिफ जगहों पर पानी जमा है, बारिश के इम्कानात भी हैं, शहरियों को मुश्किलात है। इस पर हम मजीद भी बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर इमरान यूनुस मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चल? अल्हम्दुलिल्लाह जी, थैंक यू सो मच। इमरान भाई, हम कुछ बात कर रहे हैं शहर में बारिश के हवाले से। जुनेद ने कहा कि अभी प्रेडिक्शन ये की जा रही है कि मजीद बारिश होगी और ट्रैफिक का निज़ाम मुअत्तल हो जाता है, आपको लाइट जो है वो घंटों चली जाती है और इसके साथ साथ शहरियों की परेशानियां अलग हैं। क्या कहेंगे आप? देखें, बेचारे शहरी जो हैं वो भी शशोपंज में मुब्तला हैं कि जितनी गर्मी पड़ रही थी, शहरी जो है वो दुआएं कर रहे थे कि मौसम जो है वो खुशगवार हो जाए। जब मौसम खुशगवार हुआ, बारिश हुई, और बारिश तो हर किसी को पसंद भी है, लेकिन हमारे लाहौर में जब बारिश होती है और वो बारिश जब मौसलाधार होती है, उसके बाद जो परेशानी शहरियों को लाहक होती है वो बेचारे तौबा कर उठते हैं, क्योंकि हमारे इंतज़ामिया की नाअहलियों की वजह से बारिश जो है वो जहमत बन जाती है। मौसलाधार बारिश जब भी होती है, बारिश है, इसमें फिर आपको इंतजामात भी उस तरह से जितने मर्जी किए हों, आपके इंतजामात कहीं पर नजर नहीं आते। बिल्कुल ऐसे है ना, आपके पास सिस्टम ही वैसा नहीं है ना। देखिए, बारिश जब भी मौसलाधार होती है, वक्ती तौर पे तो पानी खड़ा होता ही है जितनी मौसलाधार बारिश होती है। सिर्फ लाहौर में नहीं, पंजाब में नहीं,
पूरे मुल्क में देख लें जब भी बारिश होती है पानी खड़ा होता है, लेकिन असल मसला होता है कि निकासी आब जो है वो कितनी देर में मुमकिन बनाया जाता है। हमारे यहाँ पर जो सिस्टम है वो बिल्कुल नाकारा हो चुका है, बोसीदा हो चुका है, जिसकी वजह से पानी जो है वो खड़ा रहता है, चाहे वो पोश एरियाज हों या दूसरे इलाके हों। पानी तो शहर में होता है, लेकिन दावे ये किए जाते हैं कि बारिश रुकने के 2 घंटे बाद फौरी तौर पर निकासियाब हो जाती है। फरहान ने हमें ज्वाइन किया, उससे जान लेते हैं शहर में सूरत हाल क्या है। फरहान बताइएगा, किस जगह पर आप मौजूद हैं, बारिश रुके कितना टाइम हो चुका है और यहाँ पर निकासियाब की सूरत हाल आप क्या देख रहे हैं? देखिए, मैं इस वक्त वारिस रोड पर मौजूद हूँ। मेरा कैमरामैन जुनेद दिखाएगा कि इस वक्त जो वारिस रोड है वो तालाब का मंजर पेश कर रहा है और यहाँ पर जो दुकानें हैं वो इस वक्त डूबी हुई हैं। मेरे बिल्कुल लेफ़्ट साइड पर शॉप्स हैं जो कि इस वक्त पानी की वजह से एक दुकान डूबी हुई है, जबकि दीगर जो शॉप्स हैं वो खुली नहीं है। जबकि इस वक्त सड़क तालाब का मंजर पेश कर रही है और बहुत से घरों के अंदर बताया जा रहा है कि पानी भी दाखिल हो गया है। न सिर्फ ये बल्कि शहर के जो दीगर नशेबी इलाके हैं वहाँ पर भी जो बारिश का पानी है वो जमा, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अगर आप करदबा चौक से क्वींस रोड पर आएँ और आगे जो मार रोड को सड़क मिलती है वहाँ पर भी पानी जमा हुआ है और वहाँ पर भी जो शहरी सुबह सवेरे जिन्होंने दफातर जाना अपने कामों पे जाना उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। वासा का अमला मौजूद है, लेकिन इस पानी को निकालने के लिए वो ना काफ़ी है। इसी तरह जो फाजिलिया कॉलोनी है वहाँ पर भी बताया जा रहा है कि सड़क तालाब का मंजर पेश कर रही है और बहुत से घरों के अंदर पानी दाखिल हो गया। इसी तरह शहर के दीगर जो नशेबी मकामात हैं वहाँ पर। अच्छा फरहान, बारिश रोड पे आप मौजूद है, गालिबन करीब ही आबिद मार्केट भी है, इलेक्ट्रॉनिक की ये मार्केट है और यहाँ पर बताइएगा सूरत हाल क्या है? क्या मार्केट के पास भी इसी तरह से पानी जमा है, दुकानें खुल चुकी हैं क्या? जी बिल्कुल, जिस तरह मैंने आपको बताया कि जब आप करतबा चौक से क्वींस रोड के ऊपर दाखिल होते हैं, बिल्कुल लेफ़्ट साइड के ऊपर आबिद मार्केट है और क्वींस रोड के मेन के ऊपर पानी जमा हुआ है और वहाँ से गुजरने वाले शहरियों को मुश्किलात का सामना। अब तक मार्केट नहीं खुली है पानी की वजह से। सही है। अच्छा, मार्केट नहीं खुली, वासा की यहाँ पे टीमें मौजूद हैं क्योंकि बताया ये जाता है कि जगह जगह कैंप लगाए गए हैं, निकासी आपको मुमकिन बनाया जा रहा है। बारिश रुकने के 2 घंटे के अंदर पानी जो है वो वहां से निकाल दिया जाता है। अभी बारिश रुके काफी टाइम हो चुका है, तो यहाँ पर वासा की टीमें कितनी मुतहरिक नजर आ रही हैं आपको? देखिए, जिस रोड के ऊपर मैं खड़ा हुआ हूँ यहाँ सिर्फ वासा का एक एहलकार खड़ा हुआ है और पानी निकालने की कोशिश कर रहा है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस किस्म का पानी इस रोड के ऊपर जमा है उसको निकालने में कितना वक्त लग सकता है। वासा की जो टीमें हैं वो मुख्तलिफ मकामात पर मौजूद ज़रूर है, लेकिन वो निकाल के लिए नाकाफ़ी हैं। जी ठीक है, थैंक यू सो मच फरहान। इमरान भाई, आपने मनाजिर देखे, वासा का सिर्फ एक एहलकार मौजूद है। ये वारिस रोड, यहाँ पर आप देखते हैं कि कितनी ट्रैफिक हो जाती है क्योंकि आबिद मार्केट है, लोगों का बहुत ज्यादा आना जाना यहाँ पे लगा रहता है। तो यहाँ पर अगर ये सूरत हाल है तो वो जो वासा के दावे हैं कि निकासी आप 2 घंटों में बारिश रुकने के फौरी तौर पर हम यकीनी बना लेते हैं, हकीकत ये है। देखें जी, मैं भी लाहौर का रिहायशी हूँ। मैंने तो मेरे ख्याल से लाहौर में कोई ऐसा एरिया नहीं देखा जहाँ पर 2 घंटों में पानी का निकास जो है वो मुमकिन बना लिया जाता है, अनटिल अनलेस वो इलाके जो ऑलरेडी जहाँ पर डलवान हैं, जिनकी सड़कें जो हैं वो ग्रीन बेल्ट से ऊंची हैं, वहाँ पर हम उम्मीद कर सकते हैं कि पानी जो है वो शायद 2 घंटे में फिर भी शायद का वर्ड हम यूज़ कर रहे हैं कि शायद 2 घंटे में निकल जाए। अदरवाइज़ लाहौर पूरे शहर में बारिश के बाद चाहे हल्की हो या मौसलाधार हो, वहाँ पर 2 घंटे के अंदर अंदर पानी निकालना जो है वो बहुत मुश्किल है। उसकी वजह जो है वो मैंने आपको बता दी है कि ये बारिश का जितना भी पानी जो कि हमें सेव करना चाहिए, यहाँ ज़ेरे ज़मीन लेकर जाना चाहिए या इसको महफूज बनाना चाहिए, वो तमाम तर पानी हम ज़ाया कर देते हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो ये है कि यहाँ पर जो सीवरेज सिस्टम है वो नाकारा है, पुराने हैं, बोसीदा हैं। ये तमाम बारिशी पानी जो है वो सीवरेज सिस्टम के ज़रिए उसमें नालों में बहता हुआ जो है वो सीवरेज के पानी में मिक्स होता है और फिर ज़ाया हो जाता है। अब जो है हुकूमत कोशिश तो कर रही है कि ज़ेरे ज़मीन जो है वो वाटर टैंक बनाए जाएँ। एक बनाया भी गया है बाग़ जनाह की साइड पे, और ऐसी चीज़ें जो है वो ऐसे प्रोजेक्ट जो हैं वो जल्द से जल्द शुरू करने चाहिए ताकि जो बाराने रहमत होती है उसका पानी जो है वो ज़हमत ना बने। क्योंकि इस तरह से अगर पानी जमा रहता है लोगों के मसाइल बढ़ जाते हैं, लोग अपने कामों को नहीं जा सकते हैं, कामों को जाना दूर की बात, जो घरों में पानी जमा हो जाता है उससे लोगों का सामान तबाह हो जाता है, निज़ाम ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हो जाता है। तो ये सिर्फ दावे नहीं, अब बल्कि कुछ आगे चलकर हमें सोचना है, मौसर प्लानिंग करनी है। खैर, मौसम के असरात जहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं, तो जब शहर का मौसम खुशगवार होता है, आपको बादल नज़र आते हैं, तो अल्टीमेटली ये होता है कि मूड भी खुशगवार हो जाता है। तो लाहौरियों का मूड किस हद तक खुशगवार है ये हम ब्रेक के बाद डिस्कस करेंगे। स्टे विद अस।
ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। शहर की सूरत हाल तो आपको दिखाते ही रहते हैं, लेकिन सुबह सुबह मूड खुशगवार होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो वो लोग जो कि हमारा शो देख रहे हैं, ज़रूर उनको हमें ये भी सजेशन देना चाहेंगे कि ठीक है, बारिश की वजह से मसाइल तो बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन आप बारिश को इंजॉय भी कर सकते हैं। किस तरह से? तो पहले इमरान भाई से मैं जान लेती हूँ, जब मौसम खुशगवार होता है तो किस तरह से मौसम इंजॉय करते हैं? देखिए जी, ड्यूटी पे जाके रास्ते में रुक के पकौड़े खा के। बिल्कुल ऐसे, डेफिनेटली समोसे तो हम ज़रूर खाते हैं कि शहर का मौसम अच्छा हो और समोसे जो हैं वो ना खाए जाएं या चाय साथ ना पी जाए, तो ये पॉसिबल नहीं है। जब भी शहर में, जब भी अभी हम खबर डिस्कस कर रहे थे कि मूसलाधार बारिश होती है और हम बीपर देते हैं कि बताते हैं कि शहर में इस जगह पे इतना पानी जो है वो खड़ा है, तो उसके बाद जब हम बीपर दे देते हैं, सूरत हाल बता देते हैं, उसके बाद डायरेक्ट हम या गड़ी शाह जाते हैं या लक्ष्मी जाते हैं, जाके आराम से समोसे खाने के बाद फिर हम बाकी काम जो है वो करते हैं। मतलब आपको पहले बताया कि बारिश जो है वो मेरे ख्याल से हर किसी को पसंद है। अच्छा मौसम जो है वो हर किसी को पसंद है, तो उसमें जब पकोड़े समोसे और चाय ना हो तो फिर उसका मजा कर। और अब आमिर भाई देख रहे हैं, उनको पता चल गया होगा कि आप बीपर देने के बाद कहाँ पे सैर करने जाते हैं। खैर, बहुत सारे लोग मौसम एंजॉय भी कर रहे हैं। सुबह का टाइम है, नाश्ते के साथ साथ चाय का वक्त भी है, तो खुशगवार मौसम हो तो कमाल ही हो जाता है। हमारे एंकर्स भी कुछ इसी तरह से मौसम एंजॉय कर रहे हैं। आयशा चौधरी इस वक्त मौजूद होंगी हमारे साथ, उनसे जान लेते हैं कि मौसम कैसा है, वो कैसा फील कर रही हैं, और जब मौसम खुशगवार होता है तो आयशा किस तरह से एंजॉय करती हैं। जी आयशा, बताइएगा इस वक्त मौसम कैसा है और कैसा लग रहा है आपको स्टूडियो से बाहर जाके मौसम एंजॉय करना? जी बिल्कुल अना, शहर लाहौर के मौसम की बात की जाए तो मौसम इस वक्त जो है वो सुहाना हो चुका है, खुशगवार हो चुका है, और मैं भी इस वक्त भरपूर अंदाज से मौसम को एंजॉय कर रही हूँ। जैसे कि अभी आप और इमरान गुफ्तगू कर रहे थे कि किस तरह से वो बारिश को एंजॉय करते हैं। उन्होंने कहा कि बीपर एंड होते ही उनके हाथ में चाय होती है, जिस तरह से इस वक्त मैंने भी चाय का ये कप थामा हुआ है और मौसम को एंजॉय कर रही हूँ। और पकौड़े और समोसे हों तो चाय का मज़ा जो है वो साथ ही साथ दोबारा हो जाता है, और मौसम भी खुशगवार हो तो वैसे ही भरपूर अंदाज में मौसम को एंजॉय किया जा सकता है। इस वक्त बारिश का सिलसिला तो रुक चुका है, जो कि गुज़श्ता रात से जारी था। शहर लाहौर के बासी जो है मौसम को एंजॉय कर रहे थे। आज सुबह सवेरे भी बारिश का सिलसिला जारी रहा, लेकिन इस वक्त बारिश रुक चुकी है और मौसम सुहाना हो चुका है। आयशा, आपके बाल जो हवा से उड़ रहे हैं ना, मैं वो मंजर देख सकती हूँ, बड़ा खूबसूरत लग रहा है। मुझे ये बताएं, इस टाइम हवा चल रही है यानी मौसम खुशगवार है, तो इर्द गिर्द वाले आपके जो मौसम का सूरत हाल है, जो मंजर नजर आ रहा है, वो भी बहुत खुशगवार नजर आ रहा है। दरख्त है, हरियाली है, इससे तो वैसे ही मूड खुद ब खुद खुशगवार हो जाता है। जी बिल्कुल अना, आपने बिल्कुल सही कहा कि इस वक्त जो है मेरे बाल भी उड़ रहे हैं क्योंकि हवा चल रही है और खुशगवार मौसम हो चुका है। और वैसे ही बारिश के बाद अगर हमने अक्सर देखा कि हब्स हो जाती है, लेकिन इस वक्त हब्स बिल्कुल नहीं है। हाँ, कभी सूरज में निकल आता है, कभी जो है बादलों की ओट में छुप जाता है, लेकिन इस वक्त जो है मौसम खुशगवार हो चुका है, तेज़ हवाएं चल रही हैं और मैं भी भरपूर अंदाज से इस बारिश के बाद के मौसम को एंजॉय कर रही हूँ। वैसे तो महकमा मौसमियात ने जैसे कि कहा कि आज दिन भर बारिश का सिलसिला जारी रहेगा, तो बारिश फिर से हो सकती है। और मुझे जो पसंद है वो है हल्की बूंदाबांदी, जिसमें एक चाय का कप हो, पास में जो है वो फ्राइज़ हो या समोसे पकौड़े हों, और खूब जो है बेहतर अंदाज से बारिश को एंजॉय किया जाए। वैसे तो हर मौसम को ही एंजॉय करना चाहिए, क्योंकि किसी ने खूब कहा है जिंदा दिल जो है वही हर चीज़ को एंजॉय करते हैं, मुर्दा दिल क्या खाक जिया करते हैं। तो हर मौसम हो, चाहे बारिश हो, गर्मी हो या फिर हो तेज़ हवाएं, इनको भरपूर अंदाज से एंजॉय करना चाहिए। जैसे कि इस वक्त मैं जो है आपको बीपर देते देते भी यहाँ पर खुशगवार हवाओं में जो है वो एंजॉय कर रही हूं। बिल्कुल ऐसे ही है, बहुत खूब बात की आयशा। मौसम जैसा भी हो, आपके अंदर का जो है ना इंसान, वो खुशगवार होना चाहिए, तो आप हर तरह के मौसम को एंजॉय करते हैं, लेकिन ये वाला मौसम जो है बिलाशुबा आपका मूड भी खुशगवार कर देता है। थैंक यू सो मच आयशा, आप जरूर मौसम एंजॉय कीजिए, पकौड़े खाएं, चाय पिएं और उसके बाद फिर रिटर्न भी करना है। थैंक यू सो मच आयशा, आप हमारे साथ मौजूद थी। इसी तरह बहुत सारे लोग शहर का मौसम इस वक्त एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ वो चीजें जो कि इस मौसम के साथ जुड़ी हैं, मुसलसल बारिश होने के साथ जुड़ी हैं, उनको हम नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं।
पानी तो एक जगह जमा है मुख्तलिफ शाहराहों पर, अब पानी जमा होने से असरात क्या होते हैं जो हमने कल भी डिस्कस किया कि ट्रैफिक की लंबी लाइनें लग जाती हैं, ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार हो जाती है, जिसकी वजह से शहरी पहले तो स्टक हो जाते हैं और फिर मुश्किलात हम देखते हैं, किसी की गाड़ी खराब हो गई है, तो ये सब चीज़ें मिलजुल कर जो हैं इस तरह के मौसम को जहमत बना देती है। इमरान भाई, हमने कल भी अपने नाज़रीन को दिखाया फुटेजेस, लंबी लंबी कतारें लगी थी अहम शाहराहों पर, तो ये सिर्फ मसाइल किस वजह से पैदा होते हैं कि निकासी आब हम टाइम पे नहीं कर पाते हैं? देखिए जी, बिल्कुल निकासी आब का तो एक बहुत बड़ा इशू है कि वो हम टाइमली जो है वो नहीं कर पाते, जिसकी कई वजूहात जो है वो पहले भी बता चुके हैं। दूसरा मैं यहाँ ये बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि लाहौर शहर में चाहे बारिश ना भी हो, क्योंकि बारिश में तो ट्रैफिक जो है वो सुस्त रवि का शिकार होती है, जिसकी वजह से ट्रैफिक रश जो है वो नज़र आता है। बारिश ना भी हो तो यहाँ पर ट्रैफिक रश जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, और उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि अल्लाह के हुक्म से हमारी गवर्नमेंट जो है वो इस बारे में सोच ही नहीं रही। जिन शहरों में या जिन सूबों में पब्लिक ट्रांसपोर्ट को अहमियत दी जाती है, वहाँ पर ट्रैफिक रश इतना नहीं होता शाहराहों पे। अब आप लोगों को बजाय पब्लिक ट्रांसपोर्ट की तरफ लेकर आए, आपने पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है मुतारिफ ही नहीं करवाई, और जो थी वो आपने बंद कर दी, वो बंद कर दी। तो फिर लोगों ने क्या करना है? लोगों ने मजबूरी के तहत अपनी गाड़ियां जो है वो इस्तेमाल करनी है। जिसके पास बाइक थी उसने बाइक सेल करके लीज पे गाड़ी जो है वो ले ली। मजबूरी है ना, सफर तो करना है, सहूलत तो अगर गवर्नमेंट सहूलत फराम नहीं करनी तो लोगों ने खुद से सहूलत जो है वो पैदा करनी है, सहूलत हासिल करनी है। सो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के हवाले से अगर बात करें, इस गवर्नमेंट ने आने के बाद प्लान तो बहुत बनाया कि जी हम 500 बसें 1000 बसें जो हैं वो लेकर आ रहे हैं, मुतारिफ करवा रहे हैं, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत जो है वो हम नई बसेज लेकर आएंगे। इन्होंने 1500 से 1700 के करीब जो है वो गाड़ियाँ जो चल भी रही थी वो भी बंद कर दी पब्लिक ट्रांसपोर्ट की मद में। मुख्तलिफ कंपनीज की बसें जो हैं वो बंद कर दी। मतलब पब्लिक ट्रांसपोर्ट तो आपने बिल्कुल ख़त्म कर दी। फिर आप लोगों को कैसे आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट की तरफ लेकर आएंगे कि भाई आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट को यूटिलाइज करें या यूज़ करें? किस मुंह से आप कहेंगे? मतलब ये हुकूमत जो है ये हर मामले में नाकाम दिखाई दे रही है। कोई भी सेक्टर आप देख लें, अभी फिलहाल अगर हम सिर्फ ट्रैफिक के हवाले से या आमदोरफ्त के हवाले से बात करें तो सिर्फ बारिश में ये रश जो है वो नजर नहीं आता आपको ट्रैफिक का। आम दिनों में भी ट्रैफिक रश जो है वो उसी तरह नजर आता है। लाहौर की कोई एक शाहराह जो है वो बंद हो जाए, पूरा लाहौर चौक हो जाता है। ऐसे ही है। लेकिन जब बारिश होती है तो मसाइल जो हैं वो दुगने हो जाते हैं, और फिर होता क्या है कि आपको वार्डन्स भी कहीं नजर नहीं आते हैं, जिसकी वजह से जिसका जहां है ना वो बेचारे वार्डन क्या करे, वो वार्डन अब क्या करे? गाड़ियों की तवील लाइनें लगी हुई हैं, वो बेचारे क्या करे? कोई अल्टरनेट रूट जो है वो तो है ही नहीं। सड़कें जो हैं वो आपकी पहले ही इतनी कुशादा नहीं है कि ट्रैफिक की रवानी जो है वो बेहतर बनाई जा सके। मुझे ये बताएगा, ये जो प्लानिंग की जाती है मॉनसून से कबल, कहते हैं जी हमारी प्लानिंग मुकम्मल हो गई है, तमाम तर इंतजामात मुकम्मल हो गए हैं, वो इंतजामात तो एक साइड पे, अब ये इदारों की कोऑर्डिनेशन यहाँ पे बहुत मैटर करती है कि आपकी सिटी ट्रैफिक पुलिस को आप लूप में लें कि जब बारिश हो रही है ट्रैफिक प्लान को आपको दोबारा से तश्कील देना है। इसके साथ साथ आपके डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट का बीच में होना बहुत ज़रूरी है। जहाँ कहीं तजावुज़ात हैं, आपको पता है वो एक बड़ा मसला है, तजावुज़ात की वजह से मसला जो है वो भी बढ़ जाता है। तो मुझे बताइएगा, ये इदारों की कोऑर्डिनेशन हमें कहीं पर भी नज़र नहीं आती है। इदारों की जिस कोऑर्डिनेशन की आप बात कर रही हैं ना वो आपको अल्लाह के हुक्म से पाकिस्तान में या पंजाब में कहीं नज़र नहीं आएगी। ठीक है, वो तो तरक्की याफ्ता जो ममालिक होते हैं ना, वहाँ पर ये एक्सरसाइजेज जो हैं वो यूटिलाइज होती हैं। यहाँ पर तो जो आप कह रही हैं ना कि प्लानिंग करते हैं कि जी मानसून से पहले हमने प्लानिंग कर ली, वो तमाम इदारे अल्हम्दुलिल्लाह करते हैं। वो करते क्या हैं? कागजी कार्रवाइयाँ करते हैं, मेंशन करते हैं, हुकूमत को बताते हैं कि जी हम ये करेंगे मानसून में। वासा जो है वो क्या करेगा? वो किसी एक आधे बड़े नाले को जो है ड्रेन को ले लेगा, उसमें थोड़ी सी सफाई करेगा। वो भी वो खुद कहते हैं कि 100% वो सफाई नहीं कर सकते। LWMC का क्या काम होगा? जब बारिश होगी, कूड़ा कटकट जो है वो बाहर आएगा नालों से निकल के, वो रोड पे खड़े हो जाएंगे, वो कूड़ा कटकट को साफ करने की कोशिश करेंगे। ज़िला इंतजामिया जो है वो क्या करेगी? इनके अफसरान जब बाहर निकलेंगे दौरों पे तो उनके साथ साथ पीछे पीछे जो है वो चलते रहेंगे। सो ये फोटो सेशन जो है ये हम हर बारिश में देखते हैं कि हर बारिश में होता है। पानी ने अपनी मर्जी से निकाला। बादामी बाग सब्जी मंडी के हालात दिखाते हैं तो बहुत ही बुरे हैं, वहां कोई नहीं जा सकता। अगर हम शहर के पोश इलाकों की तरफ चले जाएं तो वहां पर भी हालात ऐसे हैं कि आप वहां पर बासानी नहीं जा सकते, लोग परेशान नजर आ रहे हैं। मजीद भी इस पे बात करेंगे। वासा की जानिब से निकासी आब कितने वक्त में मुमकिन बना ली जाती है, और अभी जिन शाहराहों पर पानी जमा है वहां का पुरसाने हाल कौन है? इस पे बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। स्टे विद अस।
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। बारिश के बाद की सूरत हाल हम डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें बहुत सारे लोग, जब हम डिस्कस कर रहे हैं कि पानी जमा है मुख्तलिफ इलाकों में, तो हमारे अपने स्टूडियो में कैमरामैन गेस्ट जो मौजूद हैं वो जगहों के निशानदही कर रहे हैं कि किन किन जगहों पर पानी जमा है। निकासी आप कितनी देर में मुमकिन बनाया जा सकता है? शहर के पोश इलाकों में भी पानी जमा है, जिसकी वजह से लोगों को दफातर पहुंचने भी मुश्किलात हैं। तो जान लेते हैं एमडी वासा सैयद जाहिद अजीज साहब ने हमने ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सर आपके? बिल्कुल फाइन, थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। सबसे पहले बताइएगा, बारिश शहर में हुई है और उसके बाद निकासी आप जैसा कि दावा वासा की जानिब से ये किया जाता है कि विदिन 2 आवर्स जो है तमाम शाहराहों से पानी की निकासी को मुमकिन बना लिया जाता है। फिलहाल ऐसा नहीं नजर आ रहा, क्या कहेंगे? विदिन 2 आवर्स जिसको जो क्रॉनिक पॉन्डिंग पॉइंट से हमारे, जैसे लॉरेंस रोड तो खैर पानी नहीं खड़ा हुआ, लक्ष्मी चौक विदिन 2 आवर क्लियर हो गया था 8:15 बजे। उसके बाद नाभा रोड भी बड़ी बदनामी जमाना पॉन्डिंग सड़क होती थी, वो भी हमने 8:30 बजे क्लियर कर दी। करतबा चौक जहाँ आबिद मार्केट है वो भी इस वक्त क्लियर हुआ पड़ा है, और एजी ऑफिस चौक वो क्लियर है। शेरावाला गेट, एक मुरिया पुल, 2 मुरिया पुल। जाहिद साहब, आपकी इत्तला के लिए अभी कुछ ही देर पहले वारिस रोड से हमने अपने रिपोर्टर फरहान यामीन का बीपर किया है, तो मैं चाहूंगी हमारी प्रोड्यूसर साहबा को कि वो मनाजिर भी जरूर आपको दिखाएं। वहां पर पानी जमा है। करतबा चौक, वारिस रोड, कुछ खास डिफरेंस नहीं है इस इलाके के दरमियान में? करतबा चौक से तो निकासी आप मुमकिन हो गई, वारिस रोड से क्यों नहीं हो सकी? वारिस रोड चूंकि करतबा चौक से 2 फुट नीचे है, सही, और यहाँ पे अंग्रेजों के वक्त में एक पानी का, मछली का फार्म उन्होंने बना दिया हुआ था, जिसमें हमने सड़क बना दी। तो उन्होंने नीचे एक पॉन्ड रखा हुआ था, तो इसलिए ये अगले साल तो खैर यहाँ भी हम लॉरेंस रोड की तरह पॉन्ड बनाएंगे, तो फिर आपको ये भी पॉइंट क्लियर हो जाएगा। लेकिन बहरहाल जैसे मैं जिक्र कर रहा था कि मेजोरिटी पॉइंट्स क्लियर है। अब सिर्फ चबुर्जी है पानी सबसे ज्यादा। डिफेंस गाजी रोड भी ऐड कर लीजिएगा। जी वो वासा का नहीं है जी, डिफेंस तो फिर उनकी अथॉरिटी खुद ही करेगी। ठीक है। लेकिन ये है कि हम ताजपुरा इस वक्त 6 इंच के करीब पानी रह गया है, और चबुर्जी कोई 8 इंच पानी है, और इसके अलावा कश्मीर रोड पे कोट लखपत रोड पर भी जाहिद साहब पानी इस वक्त जमा है। वो भी कैंटोनमेंट ही होगा यकीनन, क्योंकि बादशाह का हो तो फिर हमें पता ना हो, ये हो नहीं सकता। तो वाल्टन कैंट बोर्ड पे भी होगा, वाल्टन रोड पे भी जरूर पानी होगा, वो भी बादशाह के एरिया से काफी बाहर है। तो इस वक्त ये है कि अल्लाह का शुक्र है कि 62 mm की बारिश के बाद हमने मेजर पॉइंट्स क्लियर कर रखे हैं। अब जहाँ जहाँ भी रह गया है उसमें बड़ी तेजी से पानी का खराज हो रहा है। अच्छा जाहिद साहब, मुझे ये बताएगा, फिरोजपुर रोड पे चूंकि पानी इस वक्त बहुत ज्यादा जमा है, क्योंकि मैं खुद जब ऑफिस आ रही थी तो उसकी वजह से ट्रैफिक सुस्तरवी का शिकार हो जाती है, गाड़ियों की लंबी कतारें लग जाती हैं। ऑब्वियसली सुबह बहुत सारे लोगों ने दफातर अपने जाना होता है, तो फिरोजपुर रोड की एक जानिब क्योंकि सड़क नीचे है, पानी वहां पर बहुत ज्यादा जमा है, लोगों की दुकानों के अंदर भी पानी गया हुआ था, तो वहां से निकासी आप कितनी देर तक मुमकिन बनेगी? जी, फिरोजपुर रोड पे करतवा चौक साइड तो क्लियर है, लेकिन एक जगह है जहाँ पे टोटल पेट्रोल पंप है, और जिसमें एक सड़क उन्होंने इस तरह से बनाई है, तर्ज तामीर उन्होंने ऐसे रखा है कि प्याला नुमा सड़क बना दी। तो उसमें इस वक्त हमारा, चूंकि जब सिस्टम भरा हुआ होता है तो उस वक्त हम पंप लगा के उसको निकाल नहीं सकते। अब उसको निकाल रहे हैं, और ये कोई अगले 20-25 मिनट में ये पॉइंट क्लियर होगा। जाहिद साहब, एक क्वेश्चन आपसे मैं ये करना चाहूँगा कि जब भी हम देखते हैं कि जब भी मूसलाधार बारिश होती है, आप बाहर निकल आते हैं, पूरे स्टाफ को साथ ले आते हैं, और वाटर पॉन्डिंग जो एरियाज़ हैं उनको आप मॉनिटर कर रहे होते हैं। यहाँ पर एक चीज़ मैं ज़रूर डिस्कस करना चाहूँगा कि जो दीगर इदारे हैं उनके साथ क्या आपकी कोऑर्डिनेशन बेहतर नहीं होती? लाइक सड़कें बन रही हैं वो ग्रीन बेल्ट से नीचे बन रही हैं, ग्रीन बेल्ट्स ऊपर बन गई हैं। शहर में जो ग्राउंड्स हैं, जो डूंगी ग्राउंड्स बनाई जाती थी कि बारिशी पानी वहां पर सेव हो, वो नहीं है। ज़ेरे ज़मीन जो सेवरेज लाइनें हैं वो बेहतर नहीं है। तो क्या वासा जो है ये ज़िले इंतजामिया को, PHA को, या दीगर जो मुतलका इदारे हैं, कभी उनको कोई लेटर शेटर नहीं लिखता? देखिए जी, ये काफी चीजें ऐसी हैं जो विरसे में हमें मिली हुई हैं, और हमारी वासा की ये पॉलिसी होती है कि बारिश के दौरान बजाय इसके कि यानी जो सिचुएशन है उसको हल किया जाए। दीगर इदारों के साथ जो हम कोऑर्डिनेशन कर रहे होते हैं वो तो एक माजी का हिस्सा होता है। कहीं पे उनसे ग्रीन बेल्ट नीची हो गई हैं, मार रोड पे ग्रीन बेल्ट ऊंची है, तो वो हम इस वक्त हमारी कोशिश ये होती है कि हम जो सिचुएशन है उसको हैंडल करें, खुद हैंडल करें। सड़क नीची बन गई, अब ऊंची भी नहीं हम कर सकते। तो ये तमाम मसाइल आपने बिल्कुल दुरुस्त पॉइंट आउट किए हैं कि ऊंची नीची सड़कें और ऊंची ग्रीन बेल्टें ये तमाम हमारे काम में रुकावट पेश करती हैं।
اور ہمیں نکلنا بھی اس لیے پڑتا ہے. دیکھیں اب ہم نے ایک لارنس روڈ پہ انٹروینشن کی ہے, اب وہاں ہمیں جانا نہیں پڑتا, پانی غائب ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ ایم ڈی باسا. سید زاہد عزیز ہمارے ساتھ موجود تھے اور شہر میں ہونے والی بارش کے بعد کی صورتحال ہمیں بتا رہے تھے, باسا کی جانب سے کیا انتظامات کیے گئے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ حقیقت کیا ہے, گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہیں, انشاءاللہ وہ آگے چل کے ہم اپنے بلیٹن میں بھی 12 بجے کے آپ کو دکھائیں گے کہ کس حد تک باسا کی جانب سے جو دعوے کیے جا رہے ہیں وہ جو ہیں سچ ثابت ہو سکے ہیں. تھینک یو سو مچ عمران بھائی, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. بریک لیں گے, بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ناظرین, 8 محرم ہم اس سلسلے کا ہر روز سے ہی, پہلے محرم سے ہی اس کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں. واقعہ کربلا, داستان کربلا, تحریک کربلا, جس کے بارے میں مسلسل ہم یہی کہتے ہیں کہ سبق کیا دیتے ہیں, صرف اور صرف یہ تحریک ہمیں سبق دیتی ہے صبر کا, اور اس کے ساتھ ساتھ اثار اور قربانی کا. اور ہم بات کرتے ہیں کہ کس طرح سے ہمارے جتنے بھی کربلا میں موجود لوگ تھے جنہوں نے اپنی جان کی قربانی دی اور دین کے لیے یہ تمام تر قربانی دی. اب اس سوز, اس دکھ, اس درد کو بہت ہی خوبصورت انداز میں بیان کیا جاتا ہے نوحے کی شکل میں. اس کے ساتھ ساتھ اس درد کو بیان کیا جاتا ہے مرثیے کی شکل میں. اور اس کے لیے آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ہمارے مہمان موجود ہیں, ساتھی اینکر تنصیر زیدی, ان کو خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم تنصیر. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور درود و سلام ہو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے آل علیہ السلام پر. میں نے ان 10 دنوں میں خصوصاً محرم کے, ویسے تو جتنے بھی اسلامی مہینے ہیں ہمیں ہر طرح کا سبق دیتے ہیں, لیکن خاص طور پہ محرم میں میں نے ایک چیز جو خود آبزرو کی کہ انسان کوشش کرتا ہے جی کہ میرے پاس یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, ہر وقت شکوہ جو ہوتا ہے. لیکن اگر ایک شخص کو, ایک نارمل انسان کو روزانہ پینے کا پانی میسر آ رہا ہے نا, تو اسی نعمت کا وہ جتنا شکر ادا کرے وہ کم ہے. کہ جو کربلا میں آقا امام حسین علیہ السلام نے 3 دن پانی کے بغیر جنگ کرنا, پھر دین کے لیے جس طرح کی قربانی دینا, تو آپ نعمت پروردگار کا جتنا شکریہ ادا کرتے رہیں اور جتنا سجود میں گریں اور اس کا شکر ادا کریں, نہ کہ شکوہ. تو یہ محرم آپ کو سبق دیتا ہے, جس طرح آپ نے بتایا کہ صبر, ایثار, قربانی, اور 72 شہداء کی جو انہوں نے عظیم قربانیاں دیں, تو وہ تو تا قیامت یاد بھی رہے گا. اور جس طرح آپ نے بتایا کہ نوحہ, مرثیہ, یہ ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کا ایک طریقہ ہے, قدیمی طریقہ. اور آج ابھی گفتگو کے بعد جو میں آپ کو مرثیہ سناؤں گا, اس مرثیے کی ہسٹری بھی یہ ہے کہ وہ آج سے قریباً 200-250 سال پرانا وہ مرثیہ ہے, اور اس ٹائم سے وہ چلتا ہوا آ رہا ہے. ضرور, تو ہم چاہیں گے آپ ہمارے ناظرین کو سنیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مارکہ حق و باطل, واقعہ کربلا, دین کی بقا اور اسلام کی سربلندی کے لیے دی جانے والی قربانیوں کا نذرانہ. غم شہدائے کربلا میں ہر آنکھ اشک بار ہے. آج ذکر کریں گے ہم دین کے لیے دی جانے والی ان عظیم قربانیوں کا, یعنی یوم عاشور کے دن واقعہ کربلا کا, داستان کربلا کا. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ہماری مہمان موجود ہیں, مذہبی اسکالر شہربانو صاحبہ, نے خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم, کیا حال چلے آپ؟ جیسا کہ میں نے کہا کہ آج ہم ذکر کریں گے یوم عاشور کا, تو کس طرح سے آپ اس پہ روشنی ڈالیں گے؟ دیکھیے, عاشور کے حوالے سے ہم بہت زیادہ یہ جانتے ہیں اور پتہ چلتا ہے ہمیں کہ بہت زیادہ ایٹروسٹیز ہوئیں, بہت زیادہ ظلم ہوا, جس ظلم سے انسان کا دل کانپ جاتا ہے. ہمیں اس واقعے کو بھی ہم ایک طالب علم کی طرح جاننا چاہتے ہیں اور مسلسل جاننے کی کوشش کرتے ہیں, اور ایک ریسرچر کی طرح اس کی تحقیق بھی کرتے ہیں تاکہ اس کے ڈائمنشنز ہم پر مزید واضح ہوتے چلے جائیں. عاشور میں جو انپریسیڈنٹڈ قسم کی جو ظلم ہوا اور جو معاملات خاندان پیغمبر کے ساتھ درپیش آئے, آخر اس کی کوئی نہ کوئی جڑ اور وجہ تو ہوگی. یہ تو ناممکن ہے کہ اچانک کوئی ایسا واقعہ پیش آ جائے اور اچانک کوئی ایک دم کوئی ایسی کانفلکٹ ہو جائے جس کی وجہ سے اس حد تک مخالفین خاندان پیغمبر کے آگے بڑھ جائیں کہ اس خاندان کے ہر فرد کو ختم کرنا چاہیں. یہ اسی وقت ممکن ہے جب کوئی ڈیپ روٹڈ کوئی آپ کو تکلیف یا کوئی ڈیپ روٹڈ کوئی ایسی چیز ہے جس کی جڑیں اتنی گہری ہیں کہ وہ بے چین کرتی ہے کہ ہمیں اس کا انتقام لینا. تو جتنا میں نے اس واقعے کو جانا اور اس ایٹروسٹیز کے حوالے سے کہ اتنا کیوں, اس حد تک کیوں, تو مجھے پیغمبر علیہ السلام کی وہ جملہ بار بار میرے کانوں میں گونجتا ہے
کہ جب اہل مکہ اور اہل قریش آپ کے چچا کے پاس آئے اور کہا کہ بعض اپنے بھتیجے کو سمجھاؤ کہ یہ اپنی اس تبلیغ کو چھوڑ دے. وہ تبلیغ کیا تھی؟ لا الہ الا اللہ، کہ ایک خدا، اور وہ خدا کا حوالہ انسان کے لیے ہوگا، قسط اور عدل کا پیغام. تو اپنے اس پیغام سے باز آ جاؤ. تو پیغمبر علیہ السلام نے جواب دیا کہ میرے ایک ہاتھ پر سورج رکھ دیا جائے اور ایک ہاتھ پر چاند، تب بھی میں اپنے اس مشن سے باز نہیں آؤں گا. تو پیغمبر علیہ السلام نے اپنے اس مشن کو ہر کاسٹ پر، ہر قیمت پر جاری کیا، اور اس قیمت کا جو بدلہ ہے جو اہل قریش بھول نہیں سکے تھے، کیونکہ آپ نے اسٹیٹس کو توڑ دیا تھا، ان کے اس نظام کو ختم کر دیا تھا جو ظلم کا نظام تھا، اور وہاں قسط اور عدل کی بات کی تھی، انسان کی ڈگنیٹی کی بات کی تھی، خدا واحد کی بات کی تھی، لا الہ الا اللہ کی بات کی تھی. اور پھر اس بات کو چلانے کے لیے کہیں بدر ہوئی، احد ہوئی، خیبر ہوئی، خندق ہوئی، حنین ہوئی، موتا ہوئی، کوئی ایک معرکہ آپ نے لڑا. اور اس کے بعد پھر آپ نے کعبے کو بتوں سے صاف اور پاک کر دیا، اور اس کے بعد اس میں وہی توحید کی گونج سنائی دینے لگی جس کے لیے جناب ابراہیم اور اسماعیل نے اس کعبے کو بنایا تھا. تو یہ وہ بدلہ تھا جسے اہل قریش نے کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے ساتھ اس کا حساب جو ہے وہ برابر کیا، کہ انہوں نے ان کے ہاتھ سے اس وقت وہ اقتدار، وہ جو طاقت تھی، اس کے بیس کو ہلا دیا تھا پیغمبر علیہ السلام نے، اور طاقت کا بیس اللہ کو بنا دیا. اور نظام جو تھا وہ ان کا نظام نہیں تھا بلکہ قسط اور عدل کا نظام تھا. اس کا بدلہ انہوں نے امام حسین علیہ السلام سے لیا. تو امام حسین علیہ السلام نے پوچھا ان سے کہ کیا میں نے تم میں سے کسی کا قتل کیا ہے، کسی کا مال میرے ذمہ ہے، کسی کا کوئی ادائیگی ہے جس کے لیے تم مجھے قتل کرنا چاہتے ہو یا مجھے نقصان پہنچانا چاہتے ہو؟ ان کا نہیں. تو کہا پھر کیا وجہ ہے؟ کہا تمہارے والد اور ان کے والد نے کیا تھا، جناب امیر المومنین علی بن ابی طالب، کیا ایسا تاریخی قصور ہے. وہ قصور کیا ہے کہ بدر میں آپ نے آل امیہ کے پورے کاڈر کو صاف کر دیا، احد میں آپ نے بنی عبدالدار کے کاڈر کو صاف کر دیا، حنین میں آپ نے حوازن اور ثقیف کے کاڈر کو صاف کر دیا. تو اب یہ سارے جناب علی مرتضیٰ اپنی ذاتی دشمنی میں تو تلوار نہیں چلا رہے تھے، اور ان مخالفین اسلام اور پیغمبر کو اس راستے سے نہیں ہٹا رہے تھے، بلکہ کس لیے راستے کو صاف کر رہے تھے؟ اسلام کے لیے. کس لیے راستے کو صاف کر رہے تھے؟ تبلیغ پیغمبر کے لیے. تو اس کا انتقام ان کے دلوں میں بیٹھا ہوا تھا، ہر خاندان اور ہر قبیلے کا، کہ ٹاپ موسٹ لوگ جناب علی مرتضیٰ کی تلوار کا مزہ چکھ چکے تھے، اور آپ نے اس کو دین کے راستے سے ان کو ہٹا دیا تھا. تو وہ ساری جو دل کے اندر بھری ہوئی تھی، وہ جو ان کے اندر تکلیف تھی، اس کو انہوں نے کربلا میں اس کا بدلہ امام حسین علیہ السلام سے لیا. اب دیکھیں نا، ورنہ ایک بچے کو 6 مہینے کے بچے کو پیاسا قتل کرنا، ایک 11 برس کے بچے کو، 12 برس کے بچے کو، کس طرح جناب قاسم کی شہادت، اتنا چھوٹا بچہ تھا کہ پیر بھی گھوڑے کے رکاب تک نہیں آتے تھے، اس کے ٹکڑے ٹکڑے کرنا. جناب علی اکبر کو جس وقت برچھی ماری ہے حسین بن نمیر نے، تو اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا کہ کتنا حسین جوان ہے، دل کرتا ہے کہ اس کا داغ اس کے باپ کے سینے پر لگاؤں. تو اس کے ساتھی نے کہا کہ اتنے تیر و تبر چل رہے ہیں، یہ خود ہی اس کا لقمہ بن جائے گا، تو کیوں اس کے قتل میں اپنا ہاتھ ڈالتا ہے. لیکن جیسے ہی سواری جناب علی اکبر اس کے قریب سے گزری، اس نے اپنا نیزہ چلایا اور جناب علی اکبر کے سینے میں وہ نیزہ اتار دیا. اور جناب علی اکبر کون ہے؟ ہم شکل پیغمبر. اور جس وقت آپ میدان میں آئے تو لوگوں میں شور مچ گیا کہ نبی آ گئے، پیغمبر آ گئے. یعنی اگر پیغمبر بھی آ جاتے تو انہوں نے اپنی اس ایٹروسٹیز اور اپنے اس ظلم سے باز نہیں آنا تھا، کیونکہ در حقیقت بدلہ وہ پیغمبر کا تھا. یہاں پر سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر انا شانئک ھو الابتر، اے پیغمبر ہم نے تمہیں کوثر عطا کی. کوثر کیا ہے؟ خیر کثیر ہے، ابنڈنس ہے، نسل کثیر ہے، اور انسانوں کی قیادت ہے، اور اس کا بدلہ اطاعت اور قربانی، اور یہ پرپیچول اطاعت اور قربانی ہے. کربلا اس اطاعت اور قربانی کا ایک کلائمیکس، پوائنٹ آف کلائمیکس ہے، کہ جہاں قربانی ایسی دی گئی جس کے کیوں مثال ملنا مشکل ہے. اچھا، اب دیکھیے اس قربانی میں امام حسین علیہ السلام کے ساتھ آپ کا خاندان ہے. ایسا خاندان ہم نے زمین و زماں کی تاریخ میں نہیں دیکھا جو پیغمبر کے ساتھ اس طرح ڈٹ کر کھڑا ہوا کہ جس دن پیغمبر نے کہا لا الہ الا اللہ کے پرچار، اس دن سے وہ خاندان ان کے ساتھ، اور اس میں بچے، خواتین، جی ہاں، سبھی شامل، سارے شامل ہیں. دعوت ذوالشیرہ سے لے کر اور پیغمبر کی ساری حیات، اور اس کے بعد حیات پیغمبر کے بعد جس طرح اس خاندان نے اس لا الہ الا اللہ کے پرچم کو اٹھائے رکھا، آج تک وہ پرچم لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ اس خاندان کا ہی ایک ہال مارک ہے. تو ایسا خاندان تاریخ انسان میں ہمیں کہیں نہیں ملتا. امام حسین علیہ السلام کے ساتھ اصحاب بھی تھے، خاندان والے بھی تھے. عاشور کی رات کا ایک بڑا عجیب منظر ہے. آپ نے سارے اصحاب کو جمع کیا اور کہا کہ تمہارے سامنے ساری باتیں موجود ہیں اور تم یہ منظر دیکھ رہے ہو، تو میں چاہتا ہوں کہ تم اپنی جانوں کو بچاؤ.
کیونکہ یہ سب میرے خون کے پیاسے ہیں. پیغمبر کا بیٹا تو میں ہوں, بالکل میرے خون کے پیاسے ہیں. تو میں آج تک تمہاری جو میرے ساتھ رفاقت تھی اور جو تم نے اخلاص کا ثبوت دیا, میں اس کو اکنالج کرتا ہوں اور اس بات کا وعدہ کرتا ہوں کہ میرے نانا سے تمہاری شفاعت کی درخواست کروں گا اور جنت کی ضمانت لیتا ہوں تمہاری. امام حسین علیہ السلام سردار جوانان جنت ہیں, مالک کوثر ہیں. تو کوئی نہیں اٹھا. پھر آپ نے ان سے کہا کہ شاید تم یہ سمجھ رہے ہو کہ روشنی ہے اور میں تمہارے چہرے دیکھ لوں گا تو تمہیں شرمندگی ہوتی ہے مجھے میرے سامنے اٹھ کر جاتے ہوئے. تو آپ نے ہاتھ بڑھایا اور چراغ کو گل کر دیا. کہا اب دیکھو اندھیرا ہو گیا, اب میں کسی کا چہرہ نہیں دیکھ سکتا, تم میں سے جو چاہتا اٹھ کر چلا جائے. کافی دیر کے بعد جب آپ نے چراغ دوبارہ جلایا تو سارے کے سارے اسی طرح بیٹھے ہوئے تھے. تو آپ نے پوچھا تم گئے نہیں؟ تو جناب حبیب ابن مظاہر جو صحابی رسول ہیں, جناب زہیر ابن قین صحابی رسول ہیں, جناب مسلم ابن اوسجا صحابی رسول ہیں. دیکھیے امام حسین علیہ السلام کے لشکر میں, جیسے کل میں نے آپ کو بتایا قافلے میں زیادہ تر صحابہ اصحاب رسول ہیں, اور جو چھوٹے بچے اور جوان ہیں وہ صرف خاندان بنی ہاشم کے ہیں. تو انہوں نے تقریریں کی. جناب عباس نے اپنے خاندان بنی ہاشم کی ریپرزنٹیشن کی اور کہا کہ کیا ہم پیغمبر کو اپنا منہ دکھانے کے قابل رہ جائیں گے روز حشر کہ ہم نے آپ کے بیٹے کو ایسے وقت میں چھوڑ دیا تنہا جب تلواریں اس کے خون کی پیاسی تھی. تو امام حسین علیہ السلام نے ان کو دعائے خیر دی اور کہا کہ کل جنگ کی تیاری کرو. اچھا, اب جنگ کی تیاری میں کیا جنگ کی تیاری ہو سکتی تھی؟ سامنے تقریباً کم از کم 30,000 کا لشکر ہے, اور یہاں 72 تو وہ لوگ ہیں جو ڈاکیومنٹڈ جن کے نیمز ہیں, لیکن اس کے علاوہ بھی جیسے ہر کے لوگ آئے, اور ہر اور ان کے بھائی اور ان کے بیٹا, اور کچھ اور لوگ بھی یزید کے لشکر سے ٹوٹ کر امام حسین علیہ السلام کی طرف آئے, کچھ مسافر آئے. تو میکسیمم بھی اگر ان کی تعداد کو گنا جائے تو 100-125 سے اوپر نہیں ہوتی. تو یہ ان کا مقابلہ کہاں 30,000, کہاں 30,000 اور کہاں 100. کیا جنگ کی تیاری تھی؟ اس کے باوجود بھی آپ دیکھیے کہ یہ ریزالو, مجاہد کا ریزالو, جیسے سورہ حج میں کہا کہ وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ, ان لوگوں نے اللہ کی راہ میں جہاد کیا اور جہاد کے حق کو ادا کر دیا. تو اپنی تلواروں کو تیز کر رہے ہیں, ہتھیاروں کی دھاریں لگا رہے ہیں, اور وہ رات خیام امام حسین علیہ السلام کے لیے تاریخیں لکھتی ہیں کہ اس قدر تلاوت قرآن کی گئی ایسے جیسے شہد کے چھتے سے, مکھیوں کے چھتے سے سنسناہٹ کی آواز آتی ہے, اس طرح تلاوت قرآن کی آواز خیام میں امام حسین علیہ السلام سے آ رہی تھی. یعنی اس طرح شاعر اسلام کی آپ نے اس قتال کے میدان میں بھی اس کی حرمت اور اس کا آپ نے جو پرچار فرمایا. اچھا, آپ جب کچھ دیر کے بعد اپنی عبادتوں اور تلاوت قرآن سے آپ اٹھے اور آپ نے خیموں کا چکر لگایا اور اپنے اصحاب کے اس رویے کو دیکھنا چاہا, تو آپ نے دیکھا کہ جناب جون کے خیمے میں آپ پہنچے. جناب جون جناب ابو ذر غفاری کے غلام تھے, صحابی رسول کے, اور ان کی جو اسکل تھی وہ تھی ہتھیاروں کا بنانا اور تیز کرنا. تو جون کے پاس تلواروں کا ڈھیر لگا ہوا تھا اور وہ ہر ایک کی تلوار کو دھار لگا رہے تھے, یعنی سبھی تیاری کر رہے تھے. اب ہم گفتگو کے سلسلے کا یہیں سے آغاز کریں گے. ناظرین بریک لینی ہے مجھے, بریک لیں گے, بریک کے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. شہبانو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ بتا رہی تھی کہ قرآن پاک کی تلاوت اور پھر تیاریاں جنگ کی جا رہی ہیں. امام حسین علیہ السلام ان کے خیمے میں آئے جناب جون کے, اور دیکھا کہ تلواریں اور نیزوں پر دھاریں لگا رہے ہیں جون. تو آپ نے 2 اشعار پڑھے جن کا مفہوم یہ تھا کہ موت کس طرح بہترین لوگوں کو پک کرتی ہے اور کس طرح ان کو لوگوں کے درمیان میں سے اٹھا لیتی ہے. تو جناب زینب سلام اللہ علیہ برابر کے خیمے میں تھیں. وہ خیمہ جناب امام زین العابدین کا تھا, اور آپ اپنے بیمار بھتیجے کی, ان کو سب بخار ہو گیا تھا, شدت بخار میں تھے امام زین العابدین, تو ان کی تیمارداری کر رہی تھیں. تو آپ نے پہلا شعر سنا. امام فرماتے ہیں کہ میں اور میری پھوپھی ہم شعر کا مطلب سمجھ گئے کہ بابا اپنی شہادت کی خبر دے رہے ہیں ہم اور سارے افراد کی, تو ہم نے ضبط رکھا. دوسرا شعر میرے والد نے پڑھا تو اس وقت میری پھوپھی کا صبر کا دامن چھوٹ گیا, اور وہ بلبلا کر وہ پڑھی. میرے والد ہمارے خیمے میں آئے اور آپ نے اپنی بہن کا سر اپنے گود میں لے لیا, اور ان کو بہت خوبصورت جملے امام حسین علیہ السلام کے ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا کہ بہن کیا میں اپنے نانا سے بہتر ہوں, کیا میں اپنے بابا سے بہتر ہوں, کیا اپنے بھائی اور اپنی ماں سے بزرگ تر ہوں؟ وہ مجھ سے زیادہ بزرگ تھے, لیکن ان سب نے دین کی راہ میں اپنی جانوں کو قربان کر دیا. تو ہمارا بھی وہی راستہ ہے, اور آپ کے لیے لازم ہے کہ آپ صبر کریں, کیونکہ آپ کا راستہ میرے راستے سے بھی زیادہ مشکل راستہ ہے. تو امام نے اپنی بہن کو, آپ یہ دیکھیے کہ کس راستے کی طرف ان کی رخ کو موڑ دیا, ان کے جذبات کو اور ان کی اس ہمت کو ٹوٹنے سے بچا لیا کہ آپ کا تو اس سے بھی زیادہ مشکل راستہ ہے.
اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ جب روز عاشور امام حسین علیہ السلام نے وہاں پر بھی آپ نے آخری دن بھی نصیحت سے ہاتھ نہیں اٹھایا اور آپ نے ان سے کہا کہ دیکھو کیا میرے اس کرۂ ارض پر پیغمبر کا بیٹا اس کی بیٹی ان کی بیٹی کا بیٹا میرے علاوہ کوئی ہے؟ کیا کوئی ایسا ہے جو اسلام کو مجھ سے زیادہ اس کے قریب تر ہو؟ کیا وہ ایسا ہے کوئی زمین پر جس کے گھر میں وحی اترتی ہو، جس کے گھر میں فرشتہ آتا ہو اور جس کے لیے پیغمبر نے ارشاد فرمایا ہو کہ وہ جمانان جنت کا سردار ہے؟ تو لوگوں پر خاموشی تھی، اس لیے کہ ایسا کوئی زمین و زمان میں تھا ہی نہیں امام حسین علیہ السلام کے علاوہ۔ پھر آپ نے پوچھا کہ تم پیغمبر کو کیا منہ دکھاؤ گے جب تم میرے قتل سے اپنے ہاتھوں کو رنگ لوگے؟ تو اس پر بھی گہری خاموشی تھی اور کہا کہ حسین ہمیں تو ہمارے جو اقتدار کے لوگ ہیں انہوں نے حکم دیا ہے، آپ ان کی بیعت کر لیں ورنہ ہم آپ کو قتل کر دیں گے۔ یعنی آپ یہ دیکھیے کہ جو سامنے لشکر ہے اس کا اسلام سے کتنی ملاقات ہے، یا اسلام سے اس کا کیا رشتہ ہے، یا پیغمبر سے اس کا کیا رشتہ ہے۔ یعنی وہ تو صاحبان اقتدار کی شکل دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے یہ کام نہیں کیا تو ہمیں وہ اپنے عہدوں سے معزول کر دیں گے، ہمیں تو انہیں خوش کرنا ہے۔ یعنی جو لشکر امام حسین علیہ السلام کے سامنے تھا اور بنی امیہ کا جو ڈسپلس تھے، انہیں اللہ کی پرواہ نہیں تھی، انہیں پیغمبر کی پرواہ نہیں تھی، انہیں روز قیامت کا خوف نہیں تھا، انہیں اس وقتی مٹیریلزم کا زیادہ ان کے نزدیک امپورٹنٹ تھی۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ جو اس لشکر کو لیڈ کر رہا تھا عمر ابن سعد، صحابی رسول جناب سعد بن وقاص کا بیٹا ہے، اور جناب سعد بن ابی وقاص نے جناب علی مرتضیٰ کی جو خصوصیتیں بیان کی اور کہا کہ ان میں سے ایک بھی خصوصیت اگر میرے پاس ہوتی تو میں دنیا کا خوش قسمت ترین انسان اپنے آپ کو سمجھتا۔ جناب علی مرتضیٰ کی جو فضائل سعد بن ابی وقاص نے دربار شام میں بیان کیے، تو ان کا بیٹا لیڈ کر رہا ہے اس لشکر کو۔ تو امام حسین علیہ السلام نے اس سے کہا کہ تمہیں کیا لالچ ہے؟ تو کہا مجھے رے کی حکومت دی جائے گی بنی امیہ کی طرف سے۔ تو امام نے ارشاد فرمایا خدا کی قسم اس رے کی حکومت میں سے ایک دانہ گندم بھی تجھے کھانے کو نصیب نہیں ہوگا، اور حقیقت میں یہی ہوا۔ اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ ان کی حوصلے اور ان کی دنیا کی طلب اور دین سے ان کی بے پرواہی، یہ وہی ٹولہ تھا جو اہل قریش کا تھا جو پیغمبر کے سامنے ڈٹ کر کھڑا ہوا تھا۔ امام حسین علیہ السلام کو دوسرا مکہ درپیش تھا، حسین منی ونا من الحسین، حسین مجھ سے اور میں حسین سے ہوں۔ جس طرح وہ طائف میں پیغمبر کے راہ میں کانٹے بچھاتے تھے، جس طرح پیغمبر پر اور جڑیاں پھینکتے تھے، جس طرح پیغمبر کو پتھروں سے لہو لہان کرتے تھے، جس طرح پیغمبر کو 3 سال تک شیب ابی طالب میں گھیر کر رکھا اور بھوک اور پیاس کا شکار کیا، کیا کس کس جنگ میں نہ گھسیٹا پیغمبر کو، یہ سارا اس کا جو کلمنیشن پوائنٹ ہے نا وہ کربلا ہے۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے عمر سعد نے پہلا تیر اس نے خود اپنی کمان میں جوڑا اور امام حسین علیہ السلام کے خیام کی طرف پھینکا اور فوجوں سے کہا کہ گواہ رہنا اور ابن زیاد کے سامنے گواہی دینا کہ سب سے پہلے جنگ کی ابتدا میں نے کی، صحابی رسول کا بیٹا۔ تو یہ دنیا پرستی ہو گئی کہ اپنے باپ کی سیرت سے بھی جو علی مرتضیٰ کے اتنے معتقد تھے کہ ایسی فضائل جناب علی مرتضیٰ کے سعد بن ابی وقاص نے بیان کیے دربار شام میں کہ تاریخ حیران ہوتی ہے، اور یہ کام اس نے انجام دیا۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ جس وقت امام حسین علیہ السلام کو شہید کرتے ہیں، اچھا امام حسین علیہ السلام نے وہاں پر بھی لاشوں کے احترام پر اتنا زور رکھا، ایک خیمہ اپنے علیحدہ سے بنا دیا، جو شہید گرتا تھا آپ احترام سے اس کا لاشا لاتے تھے اور خیمے میں رکھتے جاتے تھے۔ یہ پتا تھا دفن کے ٹائم نہیں ملا آپ کو، دفن کی فرصت بھی نہیں تھی، لیکن ایک ایک لاش کو آپ نے لا کر خیمے میں رکھا۔ اس لیے جو سر کاٹ لیے گئے نا ساری لاشوں کے، اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک خیمے کے اندر انہیں اکٹھی ساری لاشیں ملیں اور سارے سر کاٹے گئے۔ اچھا جب امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے کے لیے آپ تنہا رہ گئے اور آپ میدان میں نکل کر آئے، تو آپ نے 3 مرتبہ استغاثہ بلند کیا، حل من ناصر ینصرنا، حل من مغیث یغیثنا، کوئی ہے جو میری مدد کے لیے آئے، کوئی ہے جو میرا اس وقت میرے استغاثے کا جواب دے اور میری سوال کے لیے میرے لیے مدد کے لیے آئے۔ تو آپ کس کو پکار رہے تھے؟ آپ ان لشکریوں میں سے کسی کو نہیں پکار رہے تھے، تاریخ انسان کے ہر باضمیر شخص کو آواز دے رہے تھے کوئی ہے جو میری مدد کے لیے آئے۔ اور امام حسین علیہ السلام کی مدد کیا ہے؟ قسط اور عدل کی مدد ہے۔ امام حسین علیہ السلام کی مدد کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کی مدد۔ اور لا الہ الا اللہ کا مقصد یہ نہیں کہ ہم کسی کے لیے عذاب بن جائیں اور کسی کے لیے مصیبت کا باعث بن جائیں، لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے کہ ہم سب کے لیے سلامتی بن جائیں، وہ کوئی بھی ہو۔ دیکھیے ہمارے پولیٹیکل ویوز سے، ہمارے ریلیجیس ویوز سے وہ کوئی اگری کرتا ہو یا نہ اگری کرتا ہو، ہمیں اس بات کی کیا پرواہ، لیکن ہم انسان ہیں، سب سے بڑا ناطہ انسانیت کا ہے۔ اگر ہم انسان کے لیے سلامتی کا باعث نہیں ہے تو پھر ہمارے لیے لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ پڑھنا یا نہ پڑھنا بالکل برابر ہو جاتا ہے۔ تو امام حسین علیہ السلام نے کو جب آپ اکیلے رہ گئے، آپ میدان میں نکل کر آئے، اچھا اب آپ دیکھیے کہ آپ کو سواری لانے والا بھی کوئی نہیں تھا، لیکن آپ نے اپنی بہن کے مورال کو اس حد تک بلند کر دیا تھا، اور بہن بھی کون ہے؟ نبی کی بیٹی۔ تو آپ خود سواری پکڑ کر اپنے بھائی کے لائیں، لقاب آپ نے پکڑی، اپنے بھائی کو سوار کیا،
کون سے سفر پر؟ سفر شہادت پر. اور اسی پر فخر کیا آپ نے یزید کے دربار میں کہ تو کہ ہم سے بات کرتا ہے کہ کیا کیا اللہ نے میرے بھائیوں کے ساتھ؟ وہ کیا جو اس نے بہترین سمجھا اور شہادت کے اعلیٰ ترین مرتبے پر فائز کیا, اور اس سے بڑا مرتبہ نہیں ہو سکتا تھا. تو اپنے لیے دیکھ کہ تو نے اپنے لیے کس عذاب کے راستے کو کھول لیا. جب امام حسین علیہ السلام پر ہر طرف سے آپ نے وہ شجاعت کا مظاہرہ کیا کہ تاریخیں کہتی ہیں کہ فوجیں میدان چھوڑ چھوڑ کر بھاگنے لگیں. آپ کے ہاتھ میں ذوالفقار تھی اور امامت کا ہاتھ تھا, تو ایسے میں کون آپ کے مقابلے پر ٹک سکتا تھا؟ تو ہمارے ساتھ نے آواز لگائی اور شمر نے آواز لگائی کہ چاروں طرف سے گھیر کر حملہ کرو. تو کوئی پتھر مارتا تھا, کوئی تیر پھینکتا تھا, کوئی نیزہ پھینکتا تھا. اتنا حملہ ہوا کہ آپ کی پشت پر اس طرح تیر تھے جیسے مچھلی کے جسم میں کانٹے ہوتے, اور سامنے لشکر نہیں آتا تھا, پیچھے سے حملہ کرتا تھا. لیکن 3 تیر بہت خطرناک امام حسین علیہ السلام کو لگے. ایک تیر جو آپ کے تالو میں جا کر گڑا اور جسے آپ نے کھینچ کر نکالا اور آپ کے منہ سے خون کا پرنا لگا. دوسرا تیر آپ کے پیشانی مبارک پر آ کر لگا, اسے بھی آپ نے کھینچ کر نکالا اور پیشانی سے خون بہنے لگا. تیسرا تیر آپ کے قلب پر آ کر لگا, اور وہ تیر اس طرح گڑا کہ آپ نے پیٹھ سے ہاتھ ڈال کر اس کے بعد اس تیر کو نکالا اور ہاتھ چلو رکھا اپنے سینے پر, اور پھر ارشاد فرمایا رضن بسم اللہ باللہ علی ملت رسول اللہ, پروردگار گواہ رہنا کہ میں اپنے نانا کی امت پر اپنی جان کو قربان کر رہا ہوں. اور پھر آپ نے ارشاد فرمایا رضن بقضائہ و تسلیما لامرہ انا للہ و انا الیہ راجعون, میں خدا کی قضا پر اور اس کے مرضی پر راضی ہوں اور میں خدا ہی کا ہوں اور مجھے خدا ہی کی طرف پلٹ کر جانا ہے. یہ کہہ کر آپ نے گھوڑے کی گردن میں ہاتھ ڈال کر کہا کہ مجھے نشیب کی طرف لے چلو. گھوڑا بھی پیغمبر کا تحفہ کیا ہوا گھوڑا تھا جو بچپن سے امام حسین اسلام جسے پالتے تھے. تو اس کے بعد آپ نے جب نشیب میں اس نے آپ کو اتار دیا تو آپ نے ذوالفقار اور تبرکات جو آپ کے جسم پر تھے, وہ لباس وغیرہ جو ہر طرف سے پھٹ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا تھا, اور خصوصاً وہ تلوار جو آپ کے والد جناب علی مرتضیٰ کی تھی, گھوڑے کی گردن میں ڈالی, اسے اشارہ کیا کہ جاؤ خیام کی طرف چلے جاؤ. اچھا, اب آ گئے قاتل, گھیر لیا. شمر ہے, خولی ہے, سنان ابن انس ہے, ان سب لوگوں نے. اور امام رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ عرب میں دستور تھا کہ جب اپنی تلواروں کی پریکٹس کرتے تھے نا, اپنی لڑائی کی اور اپنے اسکلز کی, تو 8-10 لوگ مل کے ایک لیمب کو, ایک بھیڑ کو پالتے تھے, بہت مضبوط پالتے تھے, اس کی خرچے اٹھاتے تھے اور بہت مضبوط. جب وہ اچھی طرح تند و تمانا ہو جاتا تھا بھیڑ, تو پھر 7-8 لوگ جو اس کو پالتے تھے مل کر اس بھیڑ پر اپنی تلواروں کو اس کو حملہ کرتے تھے, اور وہ جس طرح بھیڑ ادھر بھاگتا تھا ادھر بھاگتا تھا تو وہ اپنے اسکلز کو اس پر آزماتے تھے. کہا بالکل اسی طرح اس بھیڑ کی طرح میرے جد اس مجمع آدھا میں تھے اور ایسے تلواریں چلا رہے تھے, اور اب جس طرح اس بھیڑ کو پال کر اپنی تلواروں کی اسکلز کو آزماتے ہیں. امام حسین علیہ السلام نے اس حالت کے اندر جب چاروں طرف سے تلواروں کا حملہ ہو رہا تھا, عصر عاشور کے قریب آپ نے سجدے میں سر کو رکھ دیا اور گوشہ چشم اٹھایا اور آسمان کی طرف دیکھا اور آخری جملہ کہا الہی قد وفیت بہدی اوفو بہدی کا, پروردگار میں نے اپنا وعدہ پورا کیا, تو اپنا وعدہ پورا کر. شمر بڑا اور امام حسین علیہ السلام کا سر کاٹا, اور سر پیٹھ کی پیچھے کی طرف سے کاٹا, اور اتنی تکلیف سے وہ سرکند خنجر سے کتنی بار ضربیں لگائیں اس نے امام حسین علیہ السلام کے سر. یہ سب منظر کس لیے ہوا؟ میرے ایک ہاتھ پر چاند رکھ دو, ایک ہاتھ پر سورج, تب بھی میں لا الہ الا اللہ کے مشن سے باز نہیں آؤں گا. وہ تکلیف, وہ جو پیغمبر نے ریزالو کیا کا مظاہرہ کیا تھا, اس کا بدلہ نواسے نے کربلا کے دشت میں اتار دیا. اور پھر یہی نہیں, سر کٹنے کے بعد بھی آپ کے سر کو نیزے پر بلند کیا, تو وہاں پر ہی بات ختم نہیں ہوئی. اس کے بعد آپ کی لاش پڑی تھی کربلا میں, کوئی آیا انگلی کاٹی اور انگوٹھی کھینچ کر لے گیا, کوئی آیا پیروں سے خون بھرے جوتے لے گیا, کوئی آیا آپ کا لباس اتار کر لے گیا, کوئی آیا آپ کے پٹکا کمر میں بڑا آپ کا قیمتی بندھا ہوا تھا, آپ نے لاش نے پٹکے کو مضبوطی سے روکا ہوا تھا, کلائیوں سے ہاتھوں کو کاٹ کر وہ پٹکا کو اتار کے لے گیا. اور اس کے بعد پھر عمر صاحب نے آواز دی کون ہے اس لاش کو جو اپنے گھوڑوں سے پامال کرے. یہ رویہ کیا ہے؟ اس رویے کا کوئی تاریخ مجھے جواب دے کہ لاش کا پامال کر رہے ہیں, اس حد تک کرش کر دینا. کس چیز کو کرش کر رہے تھے؟ لاش امام حسین علیہ السلام کو نہیں, آپ کا مقصد لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کو کرش کرنا تھا, اور وہ امام حسین علیہ السلام کی شکل میں سمبولائز ہو چکا تھا. وہ تو 10 گھوڑے تیار ہوئے جن کی نال بندی کی گئی, نئی نالیں لگائی گئیں, اور لاش امام حسین علیہ السلام تھا, اور 10 گھوڑے کبھی ادھر دوڑتے تھے کبھی ادھر دوڑتے تھے. کربلا کی ریگزار میں لاش امام حسین علیہ السلام کے
کے ریزے ریزوں کو بکھیر دیا۔ میرا سوال تاریخ سے اور دشمنان پیغمبر سے فقط اتنا ہے، جو تاریخ کے کسی بھی گوشے میں ہوں، حسین کامیاب ہیں یا پیغمبر کے دشمن کامیاب ہیں؟ لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ سر بلند ہے یا پیغمبر کے مخالفین اہل قریش کا کہ اپنے آپ یہ تحریک تھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی، اور اس کو ہم بلا شبہ رہتی دنیا تک یہ قائم بھی رہے گی، یہ قربانیاں یاد رکھی جائیں گی، اور اس کو ہم اس طریقے سے ہی وائنڈ اپ کریں گے کہ یزید تھا اور حسین ہے، اس سے بڑی اس کی مثال کوئی نہیں ہو سکتی۔ بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ ناظرین بریک لیں گے، بریک کے بعد آپ کو دوبارہ سے جوائن کریں گے، ہمارے ساتھ رہیں۔ بات کریں گے قدیمی روایتی جلوس کے حوالے سے، جو کہ اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا کربلا گام شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ نثار حویلی سے یہ جلوس برآمد ہوتا ہے، اور اس کی تاریخ کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے، اس کے انتظامات کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ اس جلوس کے لیے کس طرح سے پہلے تیاریاں کی جاتی ہیں، انتظامات کیا کیا کیے جاتے ہیں۔ بہت بڑی تعداد میں اس میں عزاداران حسین شرکت کرتے ہیں، سبیلوں کا اہتمام کیا جاتا ہے، سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے جاتے ہیں، گویا اس کی تیاریاں پہلے سے ہی شروع کی جاتی ہیں۔ تو اس جلوس کی تاریخی اہمیت کیا ہے، اس کے انتظامات کب سے اور کیسے کیے جاتے ہیں، اس پہ ہم بات کریں گے۔ اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود ہوں گے، آغا شاہ حسین قصدباز صاحب، اور ان کا میں آپ کے ساتھ تعارف کرواتی چلوں، خدا میں زلجنا ہیں، جلوس کے تمام تر انتظامات بھی دیکھتے ہیں، خواہ وہ سیکیورٹی کے انتظامات ہوں، دیگر انتظامات ہوں، تمام تر انتظامات کو یہ خود سے دیکھتے ہیں اور ان کو حتمی شکل بھی دیتے ہیں۔ اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہیں خوش آمدید کہیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ سب سے پہلے تو ہم بات کرنے والے ہیں شہر لاہور میں جو قدیمی روایتی جلوس جو کہ نثار حویلی سے برآمد ہوتا ہے، پھر روایتی راستے ہیں جہاں سے ہوتا ہوا کربلا گام شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اس جلوس کی تاریخ پہ روشنی ڈالیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے بیٹا میں ایک بات بولوں گا، اپنا تعارف پورا کرواؤں گا۔ یہ آغا چاند علی خان قصدباز جو متولی وقف بھی ہیں اور لیسن ہولڈر بھی ہیں، ہماری ہیڈ آف دی فیملی بھی ہیں، اور یہ انتظامات جو ہیں یہ سب بیٹھ کے پیچھے وہی ٹیکل کرتے ہیں، میں تو ان کی نمائندگی کرتا ہوں، میں صرف ٹھیک ہے۔ اور آغا شاہ حسین قصدباز میرا نام ہے، اور یہ بہت بڑا اعزاز ہے یہ ہمارے لیے کہ نواب مظفر علی قصدباز کے یہ پوتے ہیں، نواسے بھی ہیں، آغا جان علی خان قصدباز۔ یہ مشرق پاکستان اور مغرب پاکستان کے یہ وزیر اعلیٰ تھے، وزیر مال بھی تھے، اور کچھ لوگوں نے ان سے سوال کیا کہ آپ کو کون سی منسٹری میں آپ کو اچھا لگا آپ کو، تو انہوں نے کہا کہ یہ سب چیزیں میرے لیے ایک سائڈ پہ ہیں، میرے لیے اس سے بڑا اعزاز کچھ نہیں تھا کہ پروردگار نے مجھے حسین بادشاہ کی سواری کا ایک سائز بنایا۔ یہ بہت بڑا اعزاز ہے، یہ ہمارے خاندان قصدباز کو ملا یہ والا۔ اس کی تاریخ جو ہے اگر میں آپ کو بولوں تو یہ دوسری صدی کے اینڈ میں پہنچ چکا ہے۔ اس کو یہ نثار حویلی سے ہمارے قصدبازوں نے انٹروڈیوس کروایا ہے، ذوالجناح کی روایت۔ اس سے پہلے ذوالجناح کی تاریخ نہیں تھی، تعزیہ وغیرہ نکلے جاتے تھے، تو اس سے پہلے یہ ذوالجناح جو ہے، یہ جو دوسری میں بولا آپ کو ایک سیکنڈ صدی میں شامل ہو چکا ہوا ہے، اینڈ پہ اس کے۔ تو یہ ہمارے بزرگوں کی بہت بڑا، ہمارے بزرگوں کا اعزاز میں کہتا ہوں یہ والا۔ دیکھیں اس میں اگر آپ دیکھیں ہمارے بزرگوں کو دیکھیں تو نواب نواز شریف خان ہمارے بزرگ، انہوں نے ایک مسجد بنانی تھی۔ اس زمانے میں زیادہ تر سکھوں کے اور ہندوؤں کے بھٹے ہوتے تھے اینٹوں کے، تو مسجد بھی پہلی اینٹ لگانی تھی۔ اس سے پہلے اس پوری اینٹوں کو راوی پہ جا کے پاک کیا گیا، ایک ایک اینٹ کو پاک کیا گیا۔ اب اینٹوں کو دوبارہ وہاں لایا گیا، اور نواب نواز شریف خان قصدباز نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ یہ پہلی اینٹ وہ لگائے جس کی نماز شب بھی قضا نہ ہوئی ہو،
और उस वक्त मोची के बड़े बड़े जय्यद किस्म के बुजुर्ग थे, वो खामोश हो गए। तो उन्होंने कहा कि ये एजाज़ ये आप ही लगाएं। तो ये परवरदिगार का शुक्र है कि हमारे बुजुर्ग इस हद तक पहुंचे हुए थे जिनकी नमाजें शब भी कज़ा नहीं कभी हुई। तो उसी रवायत को लेके ये अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वहाँ से स्टार्ट होती है। निसार वैली से ये सुलझना बरामद होता है। इससे पहले सुलझना की जो तैयारी है ये है कि ये सुलझना जो है इसे पूरे साल इनकी ट्रेनिंग करवाई जाती है। पूरे साल इसकी ट्रेनिंग करवाई जाती है। और इसकी निस्बत जो है, सुलझना की जो निस्बत है, ये एक्चुअली नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो घोड़ा था ये उसके साथ निस्बत है इसकी। और निस्बत हमारे नज़दीक ऐसे है जैसे कि कुर्बानी का एक दुम्बा है, उसकी निस्बत से हम लोग कुर्बानी करते हैं। बिल्कुल। इसी तरह इसकी वफा है, जिसकी वफा की वजह से हम इसकी एहतराम करते हैं, इसका एहतराम करते हैं हम जुलजना का। और ये एहतजाजन हम लोग इसे जुलूस की शक्ल में हम निकालते हैं कि यजीद, तूने करबला में जो तूने करबला में किया, 72 शोदा करबला को तूने औलादे रसूल को और उनको तूने कत्ल कर डाला, ज़िबा कर डाला मैदान में। अब उसके बाद उनका कुनबा था जिसमें रसूल की बेटियाँ थी, नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियाँ थी, उनको असीर बना दिया गया। ये मैं हमेशा कहता हूँ आपके प्रोग्राम में। अभी हम अगर मैं बोलूँ आपको कि हमारे रोने की वजह क्या है, हमारे रोने की जो वजह है वो मैंने कल भी आपको बताई थी। रोने की हमारी वजह ये है असल कि जंग हो गई, 72 को आपने शहीद कर डाला। बाकी आपने नबी की बेटियों को आपने असीर करके कुफे से आपने शाम हज़रत इमाम ज़ैनुल को आपने असीर बनाया, आपने साल कैद बनाया। बीबी सैयदा बीबी सकीना सलाम की शहादत भी इसमें है। तो ये तो बेटा हमारी ये हिस्ट्री है, ये हमारी आज़ादारी की। रही बात अब ये है कि अब हमें करना क्या है, अभी हमने करना क्या है। अभी ज़रूरत हमें बहुत ज़रूरत ये है कि हम, मेरा मुल्क पाकिस्तान जो है, मेरा मुल्क पाकिस्तान है, इसको हम, मेरे लिए सबसे बड़ी तरजीह जो है मेरा मुल्क पाकिस्तान है, इसको हमने सुन्नी शिया इत्तेहाद की इस टाइम पे बहुत ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है सुन्नी शिया इत्तेहाद की। बड़ी मुश्किलों से बड़ी कुर्बानी दे के बुजुर्गों ने बड़ी कुर्बानी दे के इसे आज़ाद करवाया है। जिस आज़ाद मुल्क में हम इस टाइम पे हैं, जो आधी रात को भी हम अपनी सड़कों पे आ जाते हैं, इस आज़ादी का आपने अगर मज़ा लेना है, देखना है आपने, तो आप देखें कश्मीर में क्या हो रहा है, हमारी बच्चियों के साथ, हमारी बहनों के साथ, हमारी माओं के साथ क्या हो रहा है। और हम यहाँ पे आज़ाद हैं, आज़ाद मुल्क की। तो इस आज़ाद मुल्क में अगर रहने के लिए हमारे लिए इस वक्त एक दूसरे को बर्दाश्त करना है, बर्दाश्त और मुत्तहिद रहना ही वक्त की अहम ज़रूरत है। आगा साहब, हम गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आगा शाह हुसैन कज़लेबाश हमारे साथ मौजूद हैं और हम बात करेंगे शहर लाहौर में जो मरकज़ी जुलूस होता है इसके इंतजामात के हवाले से भी। ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुदाम ज़ुलजना आगा शाह हुसैन कज़लेबाश हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। आपने कदीमी रिवायती जुलूस की हिस्ट्री तो जान ली, उस पर रोशनी डाली। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे इस जुलूस के इंतज़ामात के हवाले से। आगा साहब बताइएगा, जुलूस के इंतज़ामात हम पहले से देखते हैं कि मीटिंग्स शुरू कर दी जाती हैं मुहर्रमुल हराम की आमद से कबल ही, जिसमें डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट भी होती है, ट्रैफिक पुलिस भी होती है, इसके साथ साथ सिक्योरिटी के हवाले से पुलिस की खिदमात भी हासिल रहती हैं। किस तरह से इंतज़ामात किए जाते हैं, सबका ताउन क्या हासिल होता है? देखिए, ये एक्चुअली 8 और 9 ज़िलहिज को हज़रत मुसम्मिन अकील की शहादत है। जो इस काफ़िले की सबसे बड़ी शहादत जो है वो हज़रत मुसम्मिन अकील की जो बीबी पाक दामन, जो बीबी रुकैया सलामुल्लाह है, उनके शौहर हैं। सबसे पहली शहादत जो है ना वो
वहीं से शुरू होती है, हमारा मुहर्रम की स्टार्ट ही वहां से है जी। ये प्रैक्टिस जो है इस वक्त पुलिस के अंडर हो चुकी है, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के अंडर हो चुकी है प्रैक्टिस ये वाली। इसमें शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह तो मजमा आता है कि 3 से 4 लाख मजमा आता है जो बीबी पाक दामन में पाक बीबी को पुसा देने के लिए उसकी शोहर की शहादत, ये बड़ी दर्दनाक एक शहादत है, हज़रत मुस्लिम अकील की शहादत जो है। क्योंकि करबला में तो शहदादा कासम के जो टुकड़े टुकड़े हुए तो हुसैन जमा करने वाले थे, यहाँ पे हज़रत मुस्लिम अकेले थे, ठीक है। ये वहाँ से प्रैक्टिस शुरू है। तो ये शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इसमें डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट भी शामिल थी, इसमें पुलिस भी शामिल थी, तो हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज भी शामिल थी सारी, और ये प्रैक्टिस है इन लोगों को, ठीक है। अभी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एक तमन्ना थी हमारे कुछ ऐसे बानियान को जो लाइसेंस होल्डर थे, उनकी तमन्ना थी कि कुछ लोग आ जाते थे, ऐसे गैर जिम्मेदार लोग आ जाते थे जो मीटिंगें करते थे। इस पर हमारे जो सीसीपी लाहौर हैं और डीआईजी ऑपरेशन हैं और एसएसपी साहब हैं और हमारे एसपी सिक्योरिटी साहब हैं और डिवीज़न के जितने भी एसपी हजरात हैं, तो एक लायामल तैयार किया गया कि इस पर हम डिवीज़न वाइज ये मीटिंग्स करेंगे। और वो इस वक्त बड़ी कामयाबी मिली कि एक एक आज़ादार जो आज़ादार थे, जो मातमी संगतों के सलार थे, तमाम को बीच में शामिल किया गया और वो मीटिंग्स सर्कल वाइज की गई। उसमें बहुत बड़ी कामयाबी मिली। उसमें आज़ादारों को भी खुशी हुई। तो इसमें एक बहुत अच्छा था, आपका एक सवाल था कि रूट्स के बारे में। तो ये एक हमारे करबला गामे शाह में जैसे एहतराम पजीर होते हैं, ये गामे शाह जो हैं इनका असल नाम है सैयद गुलाम अली शाह। ये जैसे ही मुहर्रम का चांद निकलता था तो ये या हुसैन की सदा बुलंद करते थे और सर पे लकड़ी का ताजिया लेके ना ये मोची से करबला गामे शाह जाया करते थे। अच्छा। तो मेरे बुजुर्गों को ये रूट पसंद आया, उन्होंने उस वक्त मोची से निसार हवेली से सुलझना बरामद हुआ तो इसी रूट को तयन किया उन्होंने, यानी तभी से इस रूट का तयन कर लिया गया। इसको फिर हमने इख्तिताम पजीर हुआ ये करबला गामे शाह तक है, ठीक है। तो इस वक्त गवर्नमेंट, ये पुलिस जो है, पुलिस के जवानों को तो मैं सैल्यूट करता हूँ। मैं इसकी मिसाल इस तरह देता हूँ कि अगर मस्जिद में 4 आदमी नमाज पढ़ रहे हैं तो एक कांस्टेबल बाहर उनकी हिफाजत कर रहा है, तो मैं सैल्यूट करता हूँ हिफाजत करने वालों को भी, ठीक है। मैं उसे डिनाई नहीं कर सकता। तो मैं तो ये एक पैगाम भी दूंगा कि जो कांस्टेबल, ये हमारे जो जवान है, पुलिस के जवान, मैं अपने तमाम आज़ादारों को ये कहूँगा जिन के घर में तुबारक बनता है, लंगर तकसीम होता है, अपना खाने से पहले इनका ख्याल करें, जो प्रोटेक्शन के लिए हम लोगों के लिए वहाँ पे मौजूद है वहाँ पर। और माशाल्लाह रहा ये हमारी पुलिस की आफरीन जो है इस वक्त कोशिश कि आज़ादारों को हर हाल में उन्होंने प्रोटेक्शन प्रोवाइड करनी है, चाहे वो अपने महदूद वसाइल में रहते हुए मैक्सिमम आपको उन्होंने प्रोवाइड करनी है, ठीक है। और डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की क्या है, हमारी डिमांड क्या है? देखिए आप, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के साथ हमारी डिमांड क्या है? वो तो कहते हैं मांगो हमसे, क्या मांगती है। रोड पे पूरे रूट पे उन्होंने बेशुमार लाइट्स लगाई है, लाइट्स लगाई है, पैच वर्क पूरा किया उन्होंने। हमारे लिए वापडा की वायर्स हैं वो ऊपर की हैं उन्होंने कि आप इजी होके, पीटी सेल की वायर्स हैं, केबल वायर्स हैं, वो उन्होंने काम किया है। मैंने कल भी एक पैगाम दिया था कि आज बल्कि मेरा रूट है कमिश्नर लाहौर के साथ, अभी उन्होंने चार्ज लिया कमिश्नर साहब ने, उनके साथ और दानिश अफजाल के साथ मेरा आज डीसी साहब के साथ उन्होंने आज फाइनल के मतलब आगा साहब देखें कौन कौन सी कमी रह गई है, हम रातों रात वो कमी भी दूर करेंगे। यानी मुकम्मल तामुन का पूरे मुकम्मल तामुन का यकीन दहानी उन्होंने करवाई है। तो परवरदिगार करे जैसे पिछले सालों में पुरअमन तरीके से ये निसार हवेली से जुलूस बरामद हुआ, पुरअमन तरीके से ये वीडियो हुआ, इंशाल्लाह उम्मीद है इस साल भी इसी तरह से होगा। बिल्कुल। तो मेरा एक पैगाम भी अपनी कौम को भी, मैं हाथ छोड़ के भी कहूँगा अपनी कौम को कि जिस तरह हम अब बुजुर्गों में हैं, जिस तरह हम लोग रास पकड़ के जुलूस को बरामद करते थे तो बच्चे जो थे वो आगे रास्ता बनाते थे, आज वही बच्चे जो हैं वो बड़े हो गए हैं, बच्चे बड़े हो गए हैं, लेकिन एक दूसरे का एहतराम वाजिब है, एक दूसरे का एहतराम वाजिब है, बड़ों का एहतराम वाजिब है।
बड़ों को बड़ा रखा जाए, ठीक है, छोटों पे हम शफकत तो रखते हैं, ठीक है। मौला पंजतन पाक बीबी सैयदा के सदके में मैं ये कहूँगा कि ये पुरअमन रहे और ये इवेंट को कामयाब करने में जिसका भी हाथ है, बीबी सैयदा बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा उनको अजर दे। हमने किसी बंदे को खुश नहीं करना, हमने मादरे हुसैन को खुश करना है। बिल्कुल ऐसे, जी हाँ, बिल्कुल ऐसे। आगा साहब, टाइमिंग का भी एक प्रॉपर ख्याल रखा जाता है आपकी जानिब से भी कि जुलूस जब बरामद हुआ है वक्त का तयन किया जाता है कि उसी वक्त पे जो मुतय्यन किया गया है जुलूस इख्तिताम पजीर भी हो जाए, इसके लिए भी तमाम तरह इंतजाम मुकम्मल हैं आपके? जी बेटा, इसमें हमने हम डिपेंड नहीं करते एक ही सुलझना पे नहीं करते, सही, ठीक है। इसके लिए बैकअप पे होते हैं कि रश बहुत ज्यादा हो गया ना, बिल्कुल रश बहुत ज्यादा हो गया, लाखों की तादाद में रश बहुत ज्यादा हो गया, ठीक है। ऊपर से ऐसे मौसम में आ रहा है कि जिसमें हबस है, बिल्कुल हबस है। उसमें अगर हमारा सांस रुक रहा तो ये भी तो हुसैन की सवारी है। बिल्कुल, आपने बजा फरमाया। अगर सब मैसेज देखने वालों को क्या देना चाहेंगे आप? मैसेज इस वक्त मैं ये कहूँगा कि हमारे अकीदे के मुताबिक बेटा, ये हमारे अकीदे के मुताबिक शब अशूर जो है ये एक क़यामत की रात है। इस पूरे साल हम इंतज़ार करते हैं इस रात का। और इस शब अशूर 2 हिस्सों में है, ये एक शब अशूर है, एक योम अशूर है, ये 2 हिस्सों में है। इसमें हम पूरे साल इंतज़ार करते हैं। मैं कहता हूँ मोहम्मद आले मोहम्मद के सबके, मैं एक एक बच्चे को भी कहूँगा, एक एक जवान को कहूँगा कि ये रात, ये मांगने की रात है, पुरसा देने की रात है, हुसैन की माँ को राज़ी करने की रात है। आप ये देखें कि अगर मादरे हुसैन राज़ी है, हाँ, मादरे हुसैन राज़ी है तो उसका नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी हैं। उन्होंने कहा कि ये मेरे जिगर का टुकड़ा, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। तो ये मेरे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की, मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की बहुत बड़ी शहादत है। दीन के लिए उन्होंने अपने 6 महीने के बच्चे से लेके अपने 18 साल कड़िए जवान को बड़ा खर्चा करना पड़ा है, बड़ा खर्चा करना पड़ा है इस दीन को बचाने के लिए। हुसैन को, अपने शहजादा अली अकबर को कुर्बान कर डाला, अब्बास को कुर्बान कर डाला। इस वक्त हम लोगों की ज़रूरत है सुन्नी शिया इत्तेहाद और पाकिस्तान को सही कहा, मुत्तहिद रहने की ज़रूरत है। बहुत ही खूबसूरत मैसेज, बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। नाज़रीन, इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम को पहुंचा है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।